The weekend special program जन्नत का रास्ता. Please subscribe. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे. हमारे हफ्तावार प्रोग्राम जन्नत का रास्ता में हम बात कर रहे थे जहन्नुम की मुस्तहिक औरतों पर. उसमें हम जिस उन्वान को अब आगे लेकर बढ़ेंगे वो है जहन्नमी औरतों के चंद नमूने. वैसे तो इसमें मुख्तलिफ़ किस्म के उन्वानात ज़ेरे बहस लाए गए हैं, लेकिन आज हम जिस मौजू पर बात करेंगे वो है शिकवे करने वाली औरत. हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यही औरत मुराद है. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए औरतों की जमात, सदका किया करो, अगरचे अपने ज़ेवरात से क्यों ना हो, क्योंकि तुम ज़्यादा अहले जहन्नुम हो. बेशक तुम लान तान बहुत करती हो और खावंद की नाशुक्री करती हो. मालूम हुआ कि वो शाकी औरत जो अपने खावंद के बहुत शिकवे करती हो, वो इस बात की अहल है कि वो जहन्नमी औरतों का नमूना हो. तारीख़ और सीरत की किताबों से अंबिया की हयात में शिकवे करने वाली औरत का एक नमूना हमें मिलता है. वो हैं हज़रत इस्माईल बिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़ौजा का नमूना. तारीख़ी रिवायत से मालूम होता है कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम जब जवान हुए और कबीला जरहम से फसी अरबी ज़ुबान सीखी तो उन्होंने इसी कबीले की एक औरत अम्मारा बिन साद बिन उसामा बिन अकील अमालीकी से शादी की. जब आपकी वालदा माजदा हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु अन्हा वफ़ात पा चुकी थी, एक दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को मिलने आए तो घर पर बेटे से मुलाकात ना हुई. बेटे की ज़ौजा से मुलाकात हुई जो आपको पहचानती नहीं थी. हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा, तुम्हारा क्या हाल है? उस औरत ने, जो ये नहीं जानती थी कि उनसे बात करने वाले उनके शौहर के वालिद माजिद हैं, ये जवाब दिया कि हम बहुत बुरे हाल में हैं. हम लोग बड़ी तंग हाली और ज़बू हाली का शिकार हैं. हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की ज़ौजा ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से तंगी हयात और बदहाली का शिकवा किया और अपनी हालात के मुतालिक अल्लाह ताला की हम्दो सना नहीं की. इसलिए वालिद माजिद ने फरमाया, जब तेरा खावंद आ जाए तो पहले तो मेरा से सलाम कहना और फिर उससे कहना कि अपने दरवाज़े की दहलीज बदल दे. शिकवे करने वाली औरत ये समझी कि ये कोई बूढ़े आदमी हैं जो मेरे साथ बात कर रहे हैं. शायद ये कहना चाहते हैं कि अब मेरी ज़िंदगी के हालात बदलने वाले हैं, अच्छे हालात आ रहे हैं. बहरहाल जब उनके शौहर आए तो उन्होंने पूछा, क्या तुम्हारे पास कोई शख्स आए थे? बीवी ने जवाब में कहा, हाँ, कोई बहुत बूढ़े से आदमी आए थे. उन्होंने आपके बारे में पूछा था, चुनाचे मैंने उनको बता दिया और उन्होंने मुझसे हमारी ज़िंदगी के बारे में भी पूछा था. तो मैंने उनको बताया कि हम बहुत सख्त हाली में मुब्तला हैं. खामन ने पूछा, क्या उन्होंने तुझे किसी बात की वसीयत और नसीहत की थी? औरत ने जवाब दिया कि हाँ, उन्होंने मुझे हुक्म दिया कि मैं तुम्हें उसका सलाम कहूँ और वो आपके लिए ये कह रहे थे कि उससे कहना कि अपने दरवाज़ा की दहलीज तब्दील कर दे. अल्लाह के नबी हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वो मेरे वालिद थे. उन्होंने मुझे इस बात का हुक्म दिया है कि मैं तुझसे अलहदगी इख्तियार कर लूँ, लिहाजा तुम अपने घर चले जाओ. आपने उसको तलाक दी
اور کسی اور عورت سے نکاح فرمایا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے قبیلہ جرہم میں ہی نکاح فرمایا۔ ان زوجہ محترمہ کا نام سیدہ بنت مزاز بن عمر جرہمی تھا۔ یہ زوجہ بڑی شاکرہ اور ہر حال میں اللہ کی حامدہ تھیں۔ ایک روز حضرت اسماعیل علیہ السلام کے والد محترم حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو ملنے آئے، مگر بیٹے کو گھر پر نہ پایا۔ ان کی زوجہ سے ان کے متعلق پوچھا تو زوجہ نے عرض کیا وہ تلاش رزق میں کہیں باہر نکلے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا تم کیسے ہو؟ شاکرہ عورت نے جواب میں کہا کہ الحمدللہ ہم بالکل خیریت سے ہیں اور کشادہ حالی میں ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا بہت کرم ہے اور اس کی نوازشیں ہیں۔ والد نے پوچھا کہ تمہارا کھانا کیا ہے؟ شکر گزار بیوی نے کہا کہ گوشت۔ والد نے پوچھا کہ تمہارا پینا کیا ہے؟ اس نے جواب دیا پانی۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس سے فرمایا اللہ تعالیٰ تمہارے گوشت اور پانی میں برکتیں عطا فرمائے۔ جب تیرا خاوند آئے تو اسے میرا سلام کہنا اور اس کو حکم دینا کہ اپنے دروازے کی دہلیز قائم رکھے۔ ان کے شوہر حضرت اسماعیل علیہ السلام جب گھر آئے اور اپنی زوجہ سے پوچھا کہ کیا کوئی آیا تھا؟ زوجہ نے کہا جی ہاں، ایک خوب شکل بوڑھے سے آدمی آئے تھے اور آپ کے بارے میں پوچھا اور انہوں نے ہماری زندگی کے متعلق پوچھا تھا۔ میں نے ان کو جواب میں کہا تھا کہ ہم بحمدللہ خیریت سے ہیں۔ شوہر نے پوچھا کیا انہوں نے تجھے کسی بات کی وصیت کی تھی؟ بیوی نے کہا جی ہاں، وہ آپ کو سلام کہہ رہے تھے اور آپ کو اس بات کا حکم دے رہے تھے کہ اپنے دروازے کی دہلیز کو ثابت اور قائم رکھنا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا وہ دراصل میرے والد گرامی تھے اور تم وہ دروازے کی دہلیز ہو۔ مجھے انہوں نے یہ حکم دیا ہے کہ میں تجھے اپنے پاس رکھوں۔ پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اس شاکرہ بیوی سے 12 شریف بچے عطا فرمائے۔ ایسی شاکی عورتیں ہر زمانے میں پائی گئی ہیں جو اپنے رب کی شکر گزاری نہیں کرتی۔ ہر وقت ان کی زبانوں پر شکوے شکایتیں رہتی ہیں، لعن طعن بہت کرتی ہیں، فقر و افلاس اور مال و دولت کی کمی کا ہر وقت شکوہ کرتی رہتی ہیں، اپنے خاوند کے ساتھ بہت لڑائی جھگڑے کرتی ہیں، اس کی زندگی کو جہنم بنا دیتی ہیں، اپنے گھر اجاڑ کر رکھ دیتی ہیں۔ ایسی عورتوں کو طلاق دے دینا ہی بہتر ہے، جیسا کہ آپ کو معلوم ہوا کہ باپ نے اپنے بیٹے کو اس بات کی وصیت کی تھی۔ لہٰذا آج کے اس موضوع سے اب تک میں نے یہ نچوڑ نکالا ہے کہ ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے اور کسی قسم کی شکوہ ریزی سے باز رہنا چاہیے، اور یہی اس سیڑھی کا پہلا زینہ ہے جو ہمیں جنت کی طرف لے کر جائے گی۔ اللہ پاک ہمیں اس تمام گفتگو سے سبق حاصل The کرنے کی Weekend توفیق Special عطا فرمائے۔ Program جنت کا راستہ. جزاک اللہ Please خیراً subscribe. کثیرا۔